नाज़रीन, इसराइल ने एक मरतबा दोबारा फिर मशरक़ वस्ता की जो सिचुएशन है, पोजीशन है, उसको हिला के रख दिया। शाम पे हमला क्यों किया गया? दमिश्क और सवेदा में ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? शाम ने इसराइली हमले का जवाब क्यों नहीं दिया? सऊदी अरब और तुर्की इस जंग में किस तरह से शामिल हैं? और ये जो लड़ाई है ये हो क्यों रही है? इसराइल ने बहाना बनाया कि इसराइल अपनी एक कम्युनिटी है जिसे वो द्रूज कहते हैं। ये द्रूज कबीला कौन है, इसकी वजह से ये सारी लड़ाई हो रही है। डिटेल्स शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। द्रूज कबीले की तारीख और मौजूदा जो जंगी सूरत हाल है, इस पे एक मुकम्मल डिटेल्स प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमें अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। शाम और इसराइल की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर रोशनी डालेंगे इस प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम आपको ज़रा सूरत हाल बता दें। सूरत हाल ये है कि इसराइल ने सवेदा और दमिश्क पर जो शामी फ़ौजी अड्डे हैं, इसमें शाम का फ़ौजी हेड क्वार्टर भी है, उसके ऊपर हमले किए और हमले करने के बाद इसराइल की जानिब से ये दावा किया गया कि ये जो हमले हैं ये बहुत एक्यूरेट हैं। शामी जो सदर हैं अहमद अल-शरा, उन्होंने मीडिया पे आके गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि शाम के पास दो ऑप्शंस थी। एक तो ये कि अगर हम जवाबी कार्रवाई करते तो एक ना ख़त्म होने वाली जंग इसराइल और शाम के दरमियान छिड़ सकती थी, और दूसरा उन्होंने कहा कि दूसरी सिचुएशन या दूसरी ऑप्शन हमारे पास ये थी कि हम अपने मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाएं और सऊदी अरब और जो दूसरे हमसाया ममालिक हैं उनको एतमाद में लेते हुए हम इलाके और शाम के वसीतर मफाद में फैसला करें। अहमद अल-शरा ने ताज़ा तरीन बयान में ये कहा है कि हम इसराइल के साथ बिल्कुल भी खाना जंगी नहीं चाहते। नाज़रीन, ये तो आ गई शाम की पोजीशन। अब लड़ाई शुरू कैसे हुई? मैं आपको ये हर बंदा जानना चाहता है कि ये लड़ाई थी क्यों। नाज़रीन, ये जो लड़ाई है ये द्रूज एक कबीला है जो कि शामी कुल आबादी का 3% है और ये जनूबी शाम में ये आबाद है। इसके अलावा लबनान, मिस्र, इसराइल और जो इसराइल का इलाका गोलान की पहाड़ियां हैं, वहां पे ये जो द्रूज कबीला है इनकी मैक्सिमम तादाद पाई जाती है। पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि ये जो द्रूज कबीला है, आप ये कह सकते हैं कि ये अपने आप को शिया कम्युनिटी का एक ग्रोह कहते हैं, और इसके साथ ही साथ इनका जो मजहब है वो ये अपने आप को कहते हैं कि हम तौहीद पसंद हैं। इसके अलावा इनके मजहब में ईसाइयत की भी कुछ खसूसियात पाई जाती हैं, यहूदियत की भी कुछ खसूसियात पाई जाती हैं और हिंदुइज्म की भी कुछ खसूसियात पाई जाती हैं। द्रूज कबीले का ये मानना है कि हमें कोई भी कौम जो हमें जगह देगी, हमें ठिकाना देगी, हमें अपनी शनाख्त देगी, हम उनके साथ वफादार रहेंगे। और यही वजह है कि अप्रोक्सीमेटली गोलान की पहाड़ियों पे तकरीबन कोई 2.25 लाख के करीब द्रूज जो लोग हैं वो वहां पे आबाद हैं, और इनमें से जो मैक्सिमम हैं वो इसराइल की फौज में फौजी सर्विसेज सरंजाम देते हैं। और इसराइल की जानिब से जब भी जंग होती है तो ये जो द्रूज कबीले के लोग हैं ये इसराइल की तरफ से लड़ते हैं और इसराइल इनको अपना हमदर्द और दोस्त मानता है। नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि जब बशारुल असद की वहां पे हुकूमत थी तो बशारुल असद की हुकूमत के खात्मे के बाद शाम में ये जो फिरका वराना फसादात हैं इन्होंने ना थमने वाली सूरत हाल इख्तियार कर ली। अब वहां पे सुन्नी कम्युनिटी भी है शाम में, ये द्रूज भी हैं, शियाज भी हैं, कुर्द भी हैं। अब यही वजह है कि कुर्दों की वजह से तुर्की यहां पे इन्वॉल्व है और सऊदी अरब भी शाम के साथ गहरे तल्लुकात रखता है। हमने रिसेंटली देखा था कि जब अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप सऊदी अरब के दौरे पे गए तो वहां पे उन्होंने शाम के सदर अहमद अल-शरा से हाथ भी मिलाया और उनको ये कन्विंस करने की भी कोशिश की कि आप इसराइल को तस्लीम कर लें। अब नाज़रीन, बज़ाहिर तो ये लगता है कि अहमद अल-शरा सऊदी अरब और अमेरिका के बहुत करीब है, लेकिन इसके बावजूद अहमद अल-शरा के लिए भी जो एक चैलेंज है वो है मिक्स कम्युनिटी जो कि शाम में आबाद है। अब यहाँ के जो इस्लामी जंगजू हैं, जो जिहाद पसंद लोग हैं, वो उनको इसराइल अपने लिए खतरा समझता है, और यही वजह है कि ये जो द्रूज कम्युनिटी है इसकी हमदर्दी लेने के लिए इसराइल ने शाम पे हमला कर दिया। हुआ कुछ यूं कि द्रूज कबीले का एक ताजर वो अगवा हो गया, उसके अगवा का एहतजाज किया गया। जब एहतजाज किया गया तो वहां की जो लोकल दूसरे फिरके थे और जो शामी फौज थी उन्होंने द्रूज के ऊपर, जो द्रूज कबाइल के लोग थे उनके ऊपर फायर खोल दिया। इस तरह से ये शिद्दत पसंदी और ये जो फिरका वाराना फसादात हैं
انہوں نے شام میں سر اٹھا لیا۔ وہاں پہ اس کے بعد شامی فوج نے کنٹرول علاقے کا سنبھالا اور دروز کو اپنے علاقوں تک مخصوص کر دیا، اور جو شامی فوج ہے اس کو بھی انہوں نے منع کیا حکومت نے کہ آپ کوئی بھی پرتشدد واقعات سے باز رہیں۔ اٹ مینز دیٹ جو شامی صدر احمد الشرا ہیں انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا انٹرنل میٹر ہے اور ہم اس کو خود ہی دیکھیں گے۔ ترکی نے بھی اس کے اوپر اسرائیل کو کرٹیسائز کیا، انہوں نے کہا کہ یہ اسرائیل کا بالکل بھی یہ ان کی پوزیشن نہیں تھی، ان کو وہاں پہ نہیں جانا چاہیے تھا، یہ شام کا انٹرنل میٹر ہے۔ ساتھ ہی ساتھ سعودی عرب نے بھی اسی طرح کا ایک سٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو شام کے اوپر حملہ کرنا مہنگا پڑ سکتا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ جو شامی صدر ہیں وہ بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم اگر اس کا جواب دیتے تو خطے کی صورتحال یکسر تبدیل ہو جاتی۔ ساتھ ہی ساتھ ناظرین، اگر ہم یورپی یونین اور اقوام متحدہ کی بات کریں تو یورپی یونین نے بھی ایک ٹوٹا پھوٹا بیان دیا جس میں انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو وہاں پہ پرتشدد کارروائیوں سے باز رہنا چاہیے، لیکن شام کو بھی اپنی اقلیتوں کے حفاظت کے لیے میکسیمم اقدامات کرنے چاہیے۔ ناظرین، یہ تو وہ صورتحال ہے جو کہ آپ کو بظاہر دکھائی دے رہی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ گولان کی پہاڑیوں پہ بھی یہ جو لوگ ہیں یہ وہاں پہ دروز قبائل کے لوگ آباد ہیں، اس کے علاوہ یہ جنوبی شام میں بھی یہ آباد ہیں۔ اب اصل مسئلہ یہ ہے کہ اسرائیل کیا چاہتا ہے۔ جو اسرائیلی وزیر دفاع ہیں انہوں نے اپنے تازہ ترین بیان میں کہا کہ ہم شام کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، ہم شام کو سخت جواب دیں گے، اب شام کو سخت مقابلے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ حالانکہ شام تو اسرائیل کے ساتھ جنگ کرنا ہی نہیں چاہتا، کیونکہ شام میں بشار الاسد کی حکومت ختم ہونے کے بعد وہاں پہ خانہ جنگی ہے، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اپنی اقلیتوں کو اعتماد میں لیتے ہوئے اپنے ملک کی جو حکومت ہے، جو نظم و نسق ہے، اس کو پرامن طریقے سے آگے بڑھایا جائے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جو موجودہ پریزیڈنٹ ہے احمد الشرا، یہ بھی ایک جہادی پرسنالٹی ہیں، لیکن جب سے انہوں نے حکومت اور اقتدار سنبھالا ہے تو اس کی پرسنالٹی انٹائرلی چینج ہو گئی ہے۔ یہ امریکہ کے بھی قریب ہے، سعودی عرب کے قریب ہے، اور ترکی کے ساتھ بھی اچھے ریلیشنز بنانے کا خواہاں ہے۔ اور وجہ یہی ہے کہ شام ایک لمبی اپروکسیمیٹلی 15 سال سے شام خانہ جنگی کی صورتحال میں ہے، اور بشار الاسد کی حکومت ختم ہونے کے بعد یہ سمجھا جا رہا تھا کہ شاید شام جو ہے وہاں پہ کوئی پرامن ایک حکومت قائم ہو جائے اور وہاں کی جو لوکل کمیونٹی ہے وہ مل جل کر رہیں۔ لیکن ناظرین، اب وہاں پہ مسئلہ کیا ہے؟ وہاں پہ سمپل مسئلہ ہے کہ جو مکسڈ کمیونٹی کے لوگ وہاں پہ آباد ہیں، چاہے وہ دروز ہوں، چاہے وہ سنی ہوں، چاہے وہ کرد ہوں، ہر بندہ اپنی اپنی آئیڈینٹی کو کوئی بھی وہاں پہ لاس نہیں کرنا چاہتا، اور یہی وجہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی پہچان برقرار رکھیں اور شامی جو فوج ہے اس کو ریزسٹ کرتے رہیں، تاکہ آنے والے وقت پہ اگر کبھی کوئی موقع ملے تو ہم بھی صاحب اقتدار ہو جائیں۔ تو ناظرین، یہ ہے اسرائیل اور شام کی تازہ ترین صورتحال۔ اسرائیل نے دمشق اور سویدا پہ جو حملے کیے، میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں ان کا میکسیمم نقصان ہوا، اور اس کے علاوہ اب کی جو صورتحال ہے وقتی طور پہ، چونکہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے اس میں انٹرفیئر کیا ہے تو اب جنگ بندی ہو گئی ہے، لیکن شام کو اسرائیل نے نقصان پہنچا دیا ہے، اور شامی جو صدر ہیں ان کی طرف سے ابھی تک کوئی جوابی کارروائی نہیں کی گئی اور نہ ہی وہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ ناظرین، اس کے باوجود بھی اسرائیل کو ایک خطرہ شام سے لاحق ہے، اور وہ ہے جو کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، وہاں پہ موجود اسلامی جنگجو جو کہ حماس اور حزب اللہ کے لیے اپنے دلوں میں ہمدردی رکھتے ہیں۔ دوسری جانب اگر ہم ایران کی بات کریں، ابھی ریسنٹلی ایران اسرائیل جنگ ہوئی، اور ایران بھی اب اس چیز کو لے کے کنسرنڈ ہے کہ اسرائیل سے ایک تو وہ اپنے آپ کو محفوظ رکھے، اور ساتھ ہی ساتھ جو اس کی پروکسیز ہیں یعنی کہ حزب اللہ اور حماس، اس کو ایران کسی نہ کسی طرح سے ایکٹیو کر کے اسرائیل کو میکسیمم نقصان پہنچائے، اور اسرائیل بھی اپنے آپ کو پریزرو کرنے کے لیے، محفوظ کرنے کے لیے ساری جنگی چالیں چل رہے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ اسرائیل کا وہ جو گریٹر اسرائیل والا خواب ہے وہ بھی اب اسرائیل کو آگے آہستہ آہستہ جنگی جنون پہ وہ قائل کرتا جا رہا ہے۔ اور جو نیتن یاہو ہیں، ابھی ریسنٹلی اس نے ایران سے ایک لمبی لڑائی لڑی، ایک بڑی لڑائی لڑی جس میں کہ اسرائیل کا نقصان بھی ہوا۔ اس کے بعد اب اسرائیل چونکہ اس کے پاس اور تو کوئی پوزیشن تھی نہیں، تو اس نے جو آپ یہ کہیں کہ محدود کارروائی ہے وہ شام کے خلاف کر دی ہے۔ اب حالات ایک مرتبہ دوبارہ پھر خطے کے چینج ہو گئے۔ ناظرین، اب جو عرب کنٹریز ہیں وہ یہ سوچنے پہ مجبور ہو گئی ہیں کہ اسرائیل اس طرح سے کسی بھی وقت کسی بھی ملک پہ حملہ کر سکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اب یہ موقع کی آپ یہ کہیں کہ یہ مطالبہ ہے، نزاکت ہے کہ جتنے بھی اسلامی عرب کنٹریز ہیں مشرق وسطیٰ میں موجود، ان سب کو یہ کرنا ہوگا کہ وہ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں اور اسرائیل کے خلاف وہ مل کر ایک بلند آواز اٹھائیں، تاکہ یہ نہ ہو کہ اگر آج اسرائیل نے بلا وجہ شام پہ اٹیک کیا ہے تو کل کو یہی اٹیک
सऊदी अरब या किसी और इस्लामी मुल्क पर भी किया जा सकता है। ये एक सवालिया निशान है। नाज़रीन, ये थी शाम और इसराइल की लड़ाई की ताज़ा तरीन जो खबरें हैं वो मैंने आप तक पहुंचा दी। हमने कोई मिर्च मसाला नहीं लगाया और कोई आपको र्यूमर नहीं बताए, जो एक्चुअल फैक्ट्स थे वो हमने आप तक पहुंचा दी। अगर आपके पास शाम और इसराइल जंग के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन है तो नीचे आप कमेंट में जाके हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमें अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। दुआ के साथ अल्लाह इस कायनात का हामी और नासिर और मशरिक़ वुस्ता में अमन पूरी दुनिया के लिए इंतहाई ज़रूरी है। अल्लाह हाफ़िज़।